आते शख्स की निगाह गैर इरादी तौर पर ऊपर बाउंड्री की जानिब उठी थी, मगर अगले ही लम्हे वो निगाहों का जाविया बदलता गेट बंद करने लगा था, जबकि दूसरी जानिब वो नागवारी के साथ बाउंड्री से हटकर धीरे धीरे कदम उठाती सीढ़ियों की जानिब बढ़ गई थी। कपड़ों का ढेर सेन में रखते तख्त पर रखती वो इधर उधर भागते चूजों को पिंजरे में डालने की कोशिश में लग गई थी। सोनू आने वाले शख्स का ऐसा दीवाना था कि अपने चहेते चूजों को भी भूल गया। अब अगर उसकी बेखबरी में बिल्ली एक भी चूजे को हड़प कर जाती तो उसने आसमान सर पर उठा लेना था, और वो तो अब इसका एक आंसू भी बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। सोनू तो अभी इतना नासमझ और मासूम था कि बाप के साय से महरूम हो जाने के नुकसान की संगीनी से भी अनजान था। अभी दिन ही कितने हुए थे। भयानक सानिए से गुजरे गम से चूर होने के बावजूद इसे खुद को मजबूत ही रखना था। बरामदे में आती वो एकदम ठिठकी थी। कमरे से बाहर आती आवाजों में उसे अपना नाम सुनाई दिया था। तजस्सुस के साथ वो दबे कदमों खिड़की के करीब हो गई थी। वलीद, मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं मिजाब को कैसे ये बात बताऊं। सायरा हमेशा मिजाब के अब्बू की जिंदगी में यही कहती रही कि इनको सिर्फ मिजाब से गर्ज है, जहेज के नाम पर एक गिलास की भी जरूरत नहीं। अब जबकि मिजाब के अब्बू इस दुनिया में नहीं रहे तो मुतालबा कर रही हैं ये घर मिजाब और सुबहान के नाम कर देने के लिए। बिल्किस बानो का लहजा इंतहाई परेशान कुन था। फूफो जान, इसमें हैरत की बात मेरे लिए तो बिल्कुल नहीं। नदीर अंकल सादा इंसान थे, खुलूस और लालच में फर्क नहीं समझ सके। मगर आप ये गलती मत कीजिएगा। आप इनके हर रिश्तेदार को कह दें कि आपके शोर की हर चीज़ पर सिर्फ इनकी बेटी का नहीं, आपका और सोनू का भी हक है। ये घर अगर आपने मिजाब के नाम कर दिया तो फिर देर नहीं लगाएगी वो आपको और सोनू को इस घर से निकालने में। आप मिजाब की खालों को साफ इनकार कर दें। इसके बाद वो अपने बेटे का रिश्ता मिजाब से कायम रखती हैं या नहीं, ये उनकी मर्जी। वलीद के नागवार लहजे पर बाहर मिजाब के तन बदन में तो आग सी लग गई थी, मगर इस वो शदीद धक्के से दमबख्त थी। सायरा इसकी खाला होने वाली सास थी। इसके वहमो गुमान में भी न था कि वो इस किस्म का मुतालबा भी कर सकती हैं। कैसे साफ इनकार कर दूं? सायरा ने कभी मुझे अपनी बहन की जगह पर और मिजाब की माँ के मुकाम पर तस्लीम ही नहीं किया। हमेशा मुझे मिजाब की सौतेली माँ और उसके अब्बू की दूसरी बीवी की ही नज़र से देखा। कोई वावेला ही ना उठ जाए। उन्होंने कह दिया है कि अगर मैं राजी ना हूँ तो वो शादी की तारीख तय करके सुभान को इंग्लैंड से बुला लेंगी। बहुत खूब। सुभान अगर इतना ही ताबेदार तो 3 सालों में इसका एक फ़ोन क्यों ना आया? नज़ीर अंकल की बेटी का शादी का अरमान लेकर इस दुनिया से चले गए। उनकी ज़िंदगी में ये मुतालबा क्यों ना किया गया? ये शादी है या सौदा? ये लालची लोग उनके गुजर जाने के इंतज़ार में थे क्या? नज़ीर अंकल ने ही सुभान को बाहर भेजने के लिए लाखों रुपए बतौर कर्ज दिए थे, वरना क्या था वो यहाँ। आहिस्ता बोलो, मिजाम ने सुन लिया तो। बिल्किस बालों ने होलकर उसे रोकना चाहता। कब तक छुपाएंगी इससे? आवाज़ नीची रखो। जो नाहक किसी के हक पर कब्जा जमा रहा हो वो जानती है उसके रिश्तेदार लालची और खुदगर्ज हैं। नज़ीर अंकल की वफात के तीसरे दिन तक ही उनके रिश्तेदार निशानी के तौर पर उनके इस्तेमाल की एक एक चीज़ उठाकर ले गए, और जो जिंदा निशानियां इनको दरबदर करने की प्लानिंग की जा रही है। स्वयं की बिरयानी में मुर्गी की टांगें ढूंढने वाले, कौरमे में बोटियां, ऐसे भूखे नंगे लोग हैं ये। एकदम वो चुप होता वो उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ था, जो बिपरे हुए चेहरे के साथ कमरे में आई थी। बिल्किस बानो इसके तेवरों पर घबराकर अपनी जगह से उठ खड़ी हुई थी। आपको एक बात समझ नहीं आती? कितनी बार कहा है आपसे कि इस घर के मामलात का रोना मत रोया करें हरे गहरे के सामने। वो बिल्किस बानो पर चीखती वलीद का पारा चढ़ा गई थी। ये क्या तरीका है बात करने का? तमीज से बात करो इनसे। अपने घर में मुझे किस तरीके से किससे किससे बात करनी है मैं जानती हूँ। तुम कौन होते हो मुझे मुंह उठाकर हिदायत देने वाले? वो भड़क कर वलीद पर बरसी थी। मुझे तुम्हारे मुंह लगने का कोई शौक नहीं, और घर का मामला सिर्फ तुम्हारा नहीं है। पुप्पो जान और सोनू की हक तलफी की भी कोशिश हुई तो मैं बोलूँगा, तुम मुझे रोक नहीं सकती। अब तक बहुत बर्दाश्त कर चुका हूँ। खामोशी से अपने लालची रिश्तेदारों को समझा दो, पुप्पो जान और सोनू का हक हजम करने की कोशिश वो ना करें। इन दोनों की इज्जत और अहमियत वो देंगे तो इस घर में कदम रखेंगे, वरना नहीं। वो गजीले लहजे में फैसला सुना रहा था। तुम होते कौन हो ये फैसला करने वाले कि इस घर में कौन कदम रखेगा और कौन नहीं? हम लोग लालची और भूखे नंगे तो फिर क्यों आया था तुम्हारा बाप अपनी बेवा बहन के लिए मेरे बाप के तलवे चाटने? हलक के भर वो चीखते बिल्किस बानो को सख्त कर गई थी, जबकि वलीद का चेहरा गुस्से में तप उठा था। अपनी बकवास बंद करो वरना मुंह तोड़ दूंगा तुम्हारा। वो शदीद तेज में धाड़ा था। वलीद, खामोश हो जाओ, मैं बात कर लूंगी, तुम जाओ यहाँ से। बिगड़ती सूरत हाल पर बिल्किस ने उसे बाजू से पकड़कर बाहर ले जाना चाहता, मगर वो झटके से बाजू इनकी गिरफ्त से निकाल गया था। आप क्या बात करेंगी? पहले कभी आपकी किसी बात को अहमियत दी गई है जो अब ये आपकी बात कोई बात सुनेगी? आज इसने मेरे बाप पर उंगली उठाई है, मैं इसकी जुबान खींच लूंगा। शोलाबार नजरों से मिजाब को देखता हुआ शदीद इश्तियाल में था। मेरा बाप मेरे सर पर नहीं रहा तो आज तुम भी बेखौफी से अपनी औकात पर उतर आए हो, तो फिर मेरे खानदान पर ही इल्जाम क्यों?
وہ بلند آواز میں بولی تھی، کیونکہ تمہارے خاندان کا منہ ان کی اوقات سے زیادہ کھل چکا ہے۔ اب اگر تم نے یا تمہارے خاندان کے کسی فرد نے پھپھو جان اور سونو کے ساتھ کوئی ناانصافی یا گستاخی کی تو سب سے پہلے تمہیں اس گھر سے نکال کر سڑک پر پھینک آؤں گا، پھر دیکھتا ہوں تمہارا کون رشتے دار تمہیں گھاس ڈالتا ہے۔ تم مجھے سڑک پر پھینکو گے؟ بھڑک کر وہ چلاتی اس کے مقابلے آئی تھی۔ میزاب اس کے اڑتے ہاتھ پر بلقیس بیگم ڈھل کر چیخی تھی، جبکہ ولی سرت سے اس کی کلائی پکڑتا اس کا ہاتھ اپنے چہرے تک پہنچنے سے روک گیا تھا۔ لالچی تم ہو، تمہارے ارادوں میں فتور اور نیت میں بھی۔ مجھے میرے خاندان سے کاٹ کر تم اپنا راستہ صاف کر رہے ہو۔ تم اس گھر پر میرے باپ کی جائیداد پر قابض ہونا چاہتے ہو، مگر کان کھول کر سن لو، تم پھپھو بھتیجے کبھی اپنے ارادوں میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ میں ایسا نہیں ہونے دوں گی۔ اپنی کلائی اس کی سخت گرفت سے نکالنے کی کوشش کرتی وہ گھبرا رہی تھی۔ ولید کے رگوں میں لہو بول اٹھا تھا۔ ایک جھٹکے سے اس کی کلائی چھوڑتا وہ بلقیس کی طرف متوجہ ہوا تھا، جو دوپٹہ چہرے میں چھپائے گھٹ گھٹ کر رو رہی تھی۔ سن لیا آپ نے، یا ابھی بھی کچھ سننا باقی ہے؟ سلگتے لہجے میں وہ بلقیس سے مخاطب تھا، جو اذیت سے نڈھال ہو رہی تھی۔ اگر آپ ابھی اور اسی وقت میرے ساتھ گھر سے جانے کے لیے راضی نہ ہوئی تو میرا مرا منہ دیکھیں گی آپ۔ جرانہ انداز میں بول کر وہ ان کا ہاتھ پکڑے دروازے کی سمت بڑھاتا۔ ایک چیز بھی نہیں لینی اس گھر سے، سونو باہر آؤ جلدی۔ باہر نکلتا وہ سخت اور بلند آواز میں سونو سے مخاطب تھا، جو دیوار سے لگا سہما کھڑا تھا۔ ولید کے باہر جاتے ہی وہ سن کھڑی میزاب کی طرف بھاگا آیا اور اس سے لپٹ کر سسکیاں بھرنے لگا۔ میزاب کا دل مٹھی میں جکڑا تھا۔ اس سنگین صورتحال نے اس کا سارا غصہ ہوا میں اڑا دیا تھا۔ سونو کو مضبوطی سے خود سے لگائے وہ باہر سے بلند ہوتی ولید کی آواز سن رہی تھی۔ اس کے لیے اس کے رشتے دار کافی ہیں، اسے آپ کی ضرورت نہیں۔ آپ سے اس کا کوئی تعلق اس کے باپ کے ساتھ ہی قبر میں اتر گیا ہے، اور ابھی کتنی ذلت سمیٹنی ہے آپ کو اس کے ہاتھوں۔ مت روئیں اس کے لیے، مت فکر کریں، اسے سنبھالنے کے لیے اس کے رشتے دار بہت ہیں۔ اس کی اغتیال انگیز آواز سنتی میزاب کا دماغ معاف ہو رہا تھا۔ سونو کے سر پر ہاتھ پھیرتے اس کی آنکھیں دھندلانے لگی تھیں۔ تبھی وہ جہارانہ تیوروں کے ساتھ واپس آیا تھا۔ سونو، کیا کہا تھا میں نے تم سے؟ چلو یہاں سے۔ اس نے تیز میں سونو کو میزاب سے الگ کرنا چاہتا کہ وہ بلند آواز میں رونے لگا تھا۔ میزاب تڑپ اٹھی تھی۔ تم اس طرح زور زبردستی نہیں کر سکتے، میں اسے نہیں جانے دوں گی، وہ کانپتی آواز میں چیخی تھی۔ جس عورت کی تمہاری نظر میں کوئی بھی حیثیت نہیں تو اس کی اولاد سے بھی تمہارا کوئی تعلق نہیں۔ گھبراتے ہوئے وہ سونو کو ایک جھٹکے سے اپنی طرف کھینچ گیا تھا۔ وہ نہیں جانا چاہتا تمہارے ساتھ۔ غصے میں پاگل ہوتی وہ اس پر چپٹی تھی، مگر اگلے ہی پر اسے پرے ہٹانے پر بری طرح سے دیوار سے جا ٹکرائی تھی۔ اب اگر تم نے مجھے ہاتھ لگایا تو میں بھول جاؤں گا کہ تم ایک عورت ہو، سمجھی؟ غصے میں تپتے اس کے چہرے پر اس کے لہجے میں کچھ ایسے سخت تاثرات تھے کہ میزاب کی آواز بند ہو گئی تھی۔ سفید پرتے چہرے کے ساتھ وہ ساکت کھڑی خالی دہلیز کو دیکھ رہی تھی۔ سونو کے رونے کی آواز دور جاتی آہستہ آہستہ مدھم ہوتی گئی، اور پھر محب سناٹا ہر سمت پھیل گیا تھا۔ ایک طویل عرصے سے دل میں بھڑکتی آگ اگلنے کے بعد اب اسے احساس ہو رہا تھا کہ آگ کوئی بھی ہو سب کچھ جلا کر بھسم کر دیتی ہے۔ دل و دماغ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھے کہ بلقیس اس سے اس گھر کو چھوڑ کر چلی گئی ہے، بالکل تنہا۔ اب اس کے چاروں طرف سناٹوں کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ آگ تو اور بڑھ گئی تھی، جلن تو اب کسی طور کم نہ ہوئی تھی۔ وہ تو اس شخص کو اذیت سے دوچار کرنا چاہتی تھی جس کا لگایا ہوا زخم آج بھی رس رہا تھا۔ کچی عمر کے خوابوں کو جو آگ اس شخص نے لگائی تھی، اس آگ کی جلن کو آج بھی اسے بیدت کر کے اپنے عروج پر تھی۔ بلقیس بانو جب اس کے باپ کی دوسری بیوی کی حیثیت سے اس گھر میں آئی تو اس وقت وہ کم عمر تھی، مگر سمجھدار اور اسکول کی ذہین طالبہ تھی۔ بلقیس نذیر الحسن کی دیرینہ دوست اعظم کی بہن تھی۔ ان کے پہلے شوہر شادی کے چند ماہ بعد ہی کسی حادثے کا شکار ہو کر دنیا سے چل بسے تھے۔ نذیر الحسن جن دنوں سنجیدگی سے دوسری شادی کے بارے میں سوچ رہے تھے تاکہ گھر اور بیٹی کی طرف سے ان کی فکر دور ہو جائے، تو اس دوران اعظم نے خود ہی بلقیس کے بارے میں نذیر الحسن سے بات کی تھی کہ اس رشتے میں کوئی مضائقہ نہیں تھا۔ نذیر الحسن کو اپنے گھر کے لیے ایک ذمہ دار عورت کی ضرورت تھی، جبکہ بلقیس ذمہ دار ہونے کے ساتھ ساتھ مزاج کے لیے بھی بہت مہربان اور شفیق ثابت ہوئی تھی، مگر اس کے باوجود ان سے مزاج کا وہ تعلق استوار نہ ہو سکا تھا جو اس رشتے کا حق تھا۔ اور اس کی سب سے اہم وجہ مزاج کے وہ ننیالی رشتے دار تھے جو کہ بلقیس کو مزاج کی مرحوم ماں کی جگہ قبول کرنا ہی گوارا نہیں کر سکتے تھے۔ مزاج کبھی بلقیس کے قریب نہ ہو سکی، مگر اس نے کبھی ایسا عمل نہیں کیا کہ نذیر الحسن اس سے ناراض یا بدگماں ہوتے۔ مزاج ان سے خاصا ڈرتی تھی کہ بنیادی طور پر نذیر الحسن مذہبی، تنگ نظر اور سخت گیر طبیعت کے مالک تھے۔ مزاج کے معاملے میں کچھ زیادہ ہی حساس تھے، مگر اس کی فرما برداری کی وجہ سے اسے بے تحاشا چاہتے بھی تھے۔ بے جا سکتی روک ٹوک میں مزاج کی بہتری ہی چھپی ہوئی تھی۔ کچھ یہی وجوہات تھیں کہ بلقیس کی مداخلت کے باوجود انہوں نے اسے کالج میں داخلہ لینے کی اجازت نہیں دی تھی۔ البتہ اس کے پرائیویٹ تعلیم کے سلسلے کو جاری رکھنے پر انہیں کوئی اعتراض نہیں تھا۔ مزاج کے لیے یہ چیز ناقابل برداشت تھی کہ
मगर बाप के रौब और अपनी फर्माबरदारी के पेश नज़र उसे सब्र और शुक्र करना ही था। इन दिनों वो फर्स्ट एड के पेपर्स की तैयारी कर रही थी जब सोनू की पैदाइश ने घर में खुशी की लहर दौड़ा दी थी। सोनू के नन्हे वजूद ने इसे सब कुछ भुला दिया था। उसके सारे काम बखुशी उसने अपने जिम्मे ले लिए थे। सोनू के लिए इसकी इतनी मोहब्बत देखकर बिल्किस बहुत खुश थी। इधर आदम ने बिल्किस की शादी कर देने के बाद अकलौते बेटे को हॉस्टल भेज दिया था। बीवी इनकी हयात नहीं थी। मिजाब से अब एक रिश्ता बन गया था, लेकिन फिर भी वो आदत के मुताबिक इनके सामने बहुत कम आती थी। सोनू की पहली सालगिरह पर आजम और वलीद के साथ मौजूद है मेहमानों में इन दोनों के अलावा कोई शामिल नहीं था। हालांकि वो दिल से चाहती थी कि इसकी अखलौती दोस्त क्लास फेलो और पड़ोसन शमा भी सालगिरह में आए, मगर नजीरुल हसन ने साफ मना कर दिया था, जिसकी वजह से उसका सारा जोश और खरोश मान पड़ गया था। वो जानती थी कि शमा के मॉडर्न तौर तरीके, ऊंचे आवाज में बोलना, केके लगाना नजीरुल हसन को सख्त नागवार गुजरता था। उनके घर जाने की इजाजत भी मिजाब को कभी नहीं मिली थी। अलबत्ता वो बेधड़क सहन से दीवार से या छत से लटक कर मिजाब को पुकार लेती। इस तरह बातचीत हो ही जाया करती थी। मिजाब के घर के माहौल की वजह से, खसूसन नजीरुल हसन की वजह से, शम्मा भी बहुत कम आमदोरफ्त रखती थी। मिजाब को इसकी आज़ादी पर बहुत रश्क आता था। मिजाब जब इससे इसके कॉलेज की फ्रेंड्स की बातें सुनती तो इसे खुद पर बहुत तरस आता। बहरहाल सोनू की सालगिरह का एक मौका भी था जो मिल रहा था दोनों सहेलियों के मिल बैठने का। वो नजीरुल हसन की वजह से ना मिल सका। सारी खुशियां मलिया मेट हो गई थी, लेकिन उसे नहीं पता था कि सोनू की सालगिरह का दिन उसके लिए बहुत खूबसूरत होने वाला है। सालगिरह के दिन पहली बार सही मायनों में वलीद से उसका आमना सामना हुआ था। मिजाब की तरह वो भी बहुत खामोश था और संजीदा फितरत का मालिक था। मिजाब की जब जब निगाह उससे मिली, कोई अजीब मगर दिल को छू लेने वाली चीज़ उसकी आंखों में मिजाब को सिर्फ अपने लिए नुमाया नजर आई। निगाहों का बार बार होता ये टकराव मतलब मिजाब को बहुत अजीब मगर अच्छा भी लगा। वलीद ने भी यकीनन उसकी आंखों में अपने लिए पसंदगी की झलक देख ली थी। और फिर एक हफ्ते बाद ही वलीद की आमद दोबारा हुई थी। इस बार वो तन्हाई हॉस्टल से घर तक आया था। उसे देखकर खुशकुन एहसास के साथ मिजाब की धड़कनें भी अतल पतल थी। उसकी यही कोशिश हो रही थी कि वो वलीद के सामने रहे, चाहे सोनू के बहाने ही सही।